अस्सलाम वालेकुम जनाब, कैसे हो आप सभी? होप सो गाइस यू ऑल आर डूइंग एब्सोल्युटली ग्रेट एंड फाइन। वीडियो का आप बहुत दिनों के बाद हम वीडियो लेके आए हैं। वीडियो का टाइटल है सभी के चहेते खलीफा खलीफा साहब खलीफा। तो हजरत उमर फारूक की वीडियो हम बनाएंगे, देखेंगे इनका कोई वाक्य है तो ये इंसाफ का वाक्य है, ये सुनेंगे हमने। तो बाकी काफी दिनों के बाद इनकी कोई वीडियो देखने लगे हैं, बहुत टाइम के बाद किसी ने रिक्वेस्ट करी और लिंक भेजा है, तो ये सुनते हैं हम, फिर करते हैं बाकी बातें डिस्कस। ओरिजिनल लिंक डिस्क्रिप्शन दिया और हमारे व्लॉग्स देखो यार, यही रिक्वेस्ट है सभी से, कोई देखता नहीं है, ऐसे बनाते रहते हैं हम फालतू में, कोई देखता नहीं है, देखा करो जरूर। अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं पैगाम औलिया चैनल। लाखों करोड़ों दुरूद व सलाम हुजूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम पर और उनकी आले पाक पर। मोहतरम नाज़रीन किराम, आज की इस वीडियो में हम आपके लिए लेकर आए हैं अमीरुल मोमिनीन हजरत उमर फारूक रदी अल्लाह ताला अन्हु का एक ऐसा वाक़या जो आपके दिल को हिला देगा, आपकी आंखों से अश्क ला देगा। जी हाँ नाज़रीन किराम, आज हम आपके लिए लेकर आए हैं अमीरुल मोमिनीन हज़रत उमर बिन खत्ताब रदी अल्लाह तआला अन्हु का एक दिल को हिला देने वाला वाक़या जो आपके ईमान को ताज़गी तो देगा ही देगा, साथ ही साथ आपके रोंगटे तक खड़े कर देगा। यह वाक़या है अमीरुल मोमिनीन हज़रत उमर फारूक रदी अल्लाह तआला अन्हु का। तो मेरी आपसे मोहतबाना गुजारिश है कि इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें, और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसे भी सब्सक्राइब कर दीजिए और पास में दिए गए बेल आइकन पर भी क्लिक कर दीजिए ताकि हमारे वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे। दिलों के तार को हिला देने वाला ये वाक़या और आखिर तारीख के मुताबिक अमीरुल मोमिनीन हज़रत उमर फारूक रदी अल्लाह तआला अन्हु से मंसूब किया जाने वाला ये वाक़या है जिसको सुनकर पत्थर दिल भी पानी हो जाते हैं। नाज़रीन किराम, एक मर्तबा का जिक्र है जब खलीफतुल मुस्लिमीन अमीरुल मोमिनीन हज़रत उमर फारूक रदी अल्लाह तआला अन्हु एक महफिल में बैठे हुए थे कि तभी अचानक एक अजनबी शख्स इस महफिल में आकर बैठ गया, और इस शख्स के बैठने के कुछ ही देर बाद दो नौजवान शख्सियात भी इस शख्स के पीछे पीछे आ गए, और इस अजनबी शख्स के सामने खड़े होकर वो दोनों लोग हज़रत उमर फारूक रदी अल्लाह तआला अन्हु से मुखातिब हुए, और वो उमर फारूक रदी अल्लाह तआला अन्हु से कहने लगे, ए अमीरुल मोमिनीन, इस शख्स ने हमारे वालिद ग्रामी को कत्ल किया है, तो हमें आप इंसाफ दें, हमें इंसाफ दिया जाए। ये सुनकर अमीरुल मोमिनीन हज़रत उमर बिन खत्ताब रदी अल्लाह तआला अन्हु ने उस शख्स से मुखातिब होकर फरमाया और उससे दरियाफ्त किया कि ऐ बंदा ए खुदा, क्या ये दोनों नौजवान सच कह रहे हैं? क्या तुमने सच में इनके वालिद को कत्ल किया है? तो इस पर उस शख्स ने जवाब दिया, या अमीरुल मोमिनीन, इनका वालिद अपने ऊँटों समेत मेरे खेत में दाखिल हुआ था और मैंने एक पत्थर उठाकर इसको मारा था जिसकी वजह से उसकी मौत वाक़ई हो गई, लेकिन या अमीरुल मोमिनीन, मेरा उसका कत्ल करने का कोई अंदेशा ना था, ना ही कोई मेरा इरादा था कि उसका कत्ल करूं। जिस पर आप हज़रत उमर फारूक रदी अल्लाह तआला अन्हु ने फरमाया, इसकी सज़ा तो मौत है। जिस पर उस शख्स ने गिड़गिड़ाकर इल्तिजाएं की, मिन्नतें की कि या अमीरुल मोमिनीन, मेरे बीवी बच्चों का इस दुनिया में मेरे सिवा कोई सहारा नहीं है, लिहाजा मुझे माफ़ कर दिया जाए। लेकिन वो दोनों नौजवान जो शिकायत लेकर हज़रत उमर फारूक रदी अल्लाह तआला अन्हु की बारगाह में हाजिर हुए थे, वो दोनों इस बंदे को माफ़ करने के लिए राज़ी ना हो सके। जिस पर उस शख्स ने, जो मुजरिम करार दिया गया था, उस शख्स ने सिर्फ इतना ही अर्ज़ किया, या अमीरुल मोमिनीन, मुझे बस इतनी सी मोहलत दी जाए, इतना सा वक्त दिया जाए कि मैं सहरा में वापस जाकर अपने बीवी बच्चों को इस अंजाम की इत्तला देकर, इस अंजाम के बारे में बताकर वापस से यहाँ आ सकूं। लेकिन नाज़रीन मोहतरम, उसके बाद हज़रत उमर फारूक रदी अल्लाह तआला अन्हु ने शुरकाए मजलिस की तरफ देखा और फरमाने लगे कि है कोई जो इस अजनबी मर्द की ज़मानत दे सके। जिससे पूरी महफिल में सख्ता तारी हो गया, खामोशी छा गई, क्योंकि उस महफिल में मौजूद कोई भी शख्स इस अजनबी शख्स के घर बार से या फिर इसके कबीले से वाकिफ भी नहीं था। लेकिन जब आप हज़रत उमर फारूक रदी अल्लाह तआला अन्हु ने दोबारा यही सवाल दोहराया तो सहाबी रसूल सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम हज़रत अबू ज़र गफ़ारी रदी अल्लाह तआला अन्हु ने फरमाया, या अमीरुल मोमिनीन, मैं इस शख्स की ज़मानत देता हूँ। तो हज़रत उमर फारूक रदी अल्लाह तआला अन्हु ने उनसे फरमाया, ए अबू ज़र, एक बार फिर सोच लो
اگر یہ اجنبی مرد 3 دن تک واپس نہ آیا تو اے ابو ذر مجھے اس کے بدلے تمہاری جدائی کا صدمہ برداشت کرنا ہوگا. لیکن جناب ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا اے امیر المومنین بے شک اگر یہ شخص واپس نہ آئے تو اس کے بدلے میں میری گردن اڑا دی جائے. ناظرین کرام اس کے بعد وہ شخص 3 دن کی مہلت لے کر یہاں سے چلا گیا اور پھر 3 دن بعد نماز عصر کے بعد جب سب لوگ شریعت محمدی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے نفاذ کو دیکھنے کے لیے جمع ہو چکے تھے لیکن ابھی تک اس اجنبی شخص کی آمد کے کوئی بھی آثار نمایاں نہ تھے تو تبھی خلیفۃ المسلمین حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے دریافت کیا کہ اے ابو ذر وہ اجنبی شخص کدھر ہے؟ جس پر آپ حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا اے امیر المومنین مجھے کچھ خبر نہیں ہے. تو حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ اے ابو ذر اگر وہ غروب آفتاب تک یہاں نہیں پہنچا تو اس کے بدلے یہ سزا اے ابو ذر آپ کو ہی بھگتنا پڑے گی. جناب ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ کہتے ہوئے کہ مجھے یہ شرط منظور ہے آسمان کی طرف نگاہ اٹھائی جہاں سورج غروب ہونے کے لیے بےتاب ہو رہا تھا اور پھر کچھ ہی دیر بعد وہ شخص ہانفتا ہوا کانپتا ہوا اس مجمع میں واپس پہنچ گیا. وہ اجنبی شخص ہی اور خود کو اس نے سزا پر عمل درآمد کے لیے پیش بھی کر دیا. تبھی خلیفۃ المسلمین حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس شخص کی جانب دیکھا اور فرمایا اے اجنبی اگر تو واپس سے یہاں پر نہیں آتا تو ہم میں سے کوئی بھی تیرے ٹھکانے کا تیرے قبیلے کا پتہ نہ جانتا تھا اور تو آسانی سے اپنی جان بچا سکتا تھا. تو پھر آخر کس جذبے کے زیر اثر تو نے واپسی کا فیصلہ کیا؟ جس پر اس مرد صحرائی نے عرض کیا کہ اے امیر المومنین ایک تو میں نے اپنے اللہ تبارک و تعالیٰ کو حاضر ناظر جان کر آپ سے یہ وعدہ کیا تھا کہ میں ضرور واپس آؤں گا. دوسرا یہ کہ مجھے اس مرد قلندر یعنی کہ حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا عزت اور جان کا پاس بھی تھا جس نے مجھ اجنبی کی ضمانت دی تھی. تو اب میں اپنے بیوی اور بچوں کو کھلے صحرا میں اللہ تبارک و تعالیٰ کے سپرد کر کر آ گیا ہوں اور میں اپنی سزا بھگتنے کے لیے بھی تیار ہوں. اور پھر آپ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پوچھا کہ اے ابو ذر آپ نے شخص کی ضمانت کیوں دی تھی؟ آپ نے جواب دیا کہ میں نہیں چاہتا تھا کہ کسی کے دل میں یہ خیال بھی گزرے کہ ہمارے درمیان اعتماد کا جذبہ ختم ہی ہو چکا ہے. اس کے بعد آپ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ان دونوں نوجوان جن کے والد کا قتل ہو گیا تھا ان سے مخاطب ہو کر فرمایا کہ اب فیصلہ تم لوگوں کے اوپر ہے اور اگر تم کہو تو سزا پر عمل درآمد کر دیا جائے. لیکن وہ دونوں نوجوان جو اس منظر عام سے آپ دیدہ ہو چکے تھے انہوں نے عرض کیا اے امیر المومنین ہم بھی یہ نہیں چاہتے کہ کسی دل یا دماغ میں یہ خیال آئے کہ ہمارے درمیان سے مروت اٹھ گئی ہے سو ہم بھی اس شخص کو اپنے بیوی بچوں کے پاس واپس جانے کی اجازت دیتے ہیں. اور اس طرح نہ صرف اس شخص کی جاں بخشی کر دی گئی بلکہ تاریخ اسلام کی یہ مثال ہمارے لیے ایک نمونے کی حیثیت سے آج بھی ہمارے درمیان زندہ و جاوید موجود ہے. ناظرین کرام یہ تھا حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا واقعہ. ایک ضروری اطلاع اگر آپ بھی کسی بزرگ یا یہ تھے ان کے ایک انصاف کا واقعہ نا کچھ لوگ ان کے سامنے آئے پہلے 2 لوگ بیٹھے پھر اس کے پیچھے اور لوگ آگے بیٹھ گئے تو ان کو کہ یہ جو شخص نے مطلب ان کی کسی کا قتل کیا تھا تو وہ کہتے کہ ہمیں انصاف آپ سے چاہیے کیونکہ ہم نے آس پاس میں سنا ہے کہ آپ کا انصاف جو ہے وہ سب سے اچھا ہوتا ہے مطلب ایک طرف نہیں ہوتا ہاں جو بالکل جائز ہوتا ہے. سو اس طرح سے انہوں نے پہلے جو ان کے ساتھ حضرت عمر کے ساتھ تھے ایک انہوں نے اس کو گھر جانے کا موقع دیا اپنے پریوار سے ملنے کا موقع دیا ہے نا اپنی جان داب اس پر رکھ کے سو دین واپس وہ آئے اور اوپر سے پھر جو ان کا انصاف تھا ان کو ملا. ہاں تو باقی یہ تھا حضرت عمر کا واقعہ. اور بھی انٹرسٹنگ واقعہ ہوں گے ہم خود بھی دیکھتے رہیں گے آپ بھی ہمیں ریکمینڈ کرتے رہنا حضرت عمر کے پھر ابو بکر صدیق کے. ہم سوچ رہے ہیں اب دوبارہ سے بنائیں پہلے بناتے تھے نا جیسے تو اب دوبارہ سے ان کے واقعہ ہم کریں گے تو آپ ہمیں ریکمینڈ کرتے رہنا. تو باقی تو فی الحال اس ویڈیو میں گائز تھینک یو سو مچ فار واچنگ دی ویڈیو. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں.